अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। धरना ख़त्म हो गया, मामूलात ज़िंदगी मामूल पे आ गए और इस्लामाबाद के शहरियों की और पूरे पाकिस्तान के शहरियों की ज़िंदगी मामूल के मुताबिक गुजरने लगी। लोग अपने घरों को चले गए, लेकिन कुछ बदनसीब ऐसे थे कि जो लुक़मा अजल बन गए और अब टीवी पे बैठे हुए बड़े बड़े सियासतदान, हुक्मरान और बड़े बड़े दानिश्वर अपनी अपनी सफाइयाँ पेश करते हैं और ज़बान दराज़ी करते हैं। लेकिन जब उन बदनसीबों के बच्चे अपने घर वालों से पूछते हैं कि बाबा कब आएंगे, तो उनको जवाब मिलता है कि कभी नहीं। मैं जब उन्हें बदनसीब कहता हूँ तो लोग मुझे रोकते हैं, टोकते हैं और कहते हैं कि उन्हें बदनसीब ना कहो, बल्कि वो तो शहीद हैं। तो भाई अब सवाल ये पैदा होता है कि शहीद कौन है इनमें से? वो लोग कि जो हुकूमत के जुल्म और जबर सहते सहते अपनी जान की बाजी हार गए, या फिर वो लोग जो कि अपने फ़राइज़ सर अंजाम देते हुए लुक़मा अजल बन गए? सवाल ये पैदा होता है कि ये फिर शहादत का जो रुतबा है ये हमेशा गरीब के हिस्से में ही क्यों आता है? एक अमीर शहादत की ख्वाहिश क्यों नहीं करता? वो इस रुतबे पे क्यों फाइज नहीं होना चाहता? हमेशा के लिए ये वाला हिस्सा गरीब को क्यों दे दिया जाता है? चाहे वो इस तरफ वाले लोग हों या उस तरफ वाले लोग, आप उनमें एक चीज़ कॉमन देखेंगे और वो ये है कि वो दोनों के दोनों जो इस तरफ शहीद हुए हैं, जो उस तरफ शहीद हुए हैं या मारे गए, मुझे नहीं पता शहीद की असल डेफिनेशन क्या होती है, लेकिन जो हकीकत लेकिन अफसोस की बात यह है कि हुकूमती पार्टी पीटीआई के लोगों को या जो धरने के अंदर जो मारे गए लोग हैं उनको शहीद नहीं कहती। इसी तरीके से जो पीटीआई के लोग हैं वो उन लोगों को शहीद नहीं कहते जो कि अपनी ड्यूटियां अपने फ़राइज़ सर अंजाम देते हुए जो है ना मारे गए। तो अब मुझे नहीं पता कि असल में शहीद कौन है और कौन नहीं, लेकिन बात मुख्तसर इतनी है कि लोग मारे गए और जो मारे गए उनमें एक कॉमन चीज़ ये थी कि ये वो लोग थे पाकिस्तान के जो कि 40-50-60 हज़ार महाना आमदन वाले लोग थे। ये गुर्बत इनके अंदर कॉमन थी। तो क्यों आखिर गरीब ही मारा जाता है? अमीर क्यों शहादत का रुतबा हासिल नहीं करना चाहते? तो प्यारे दोस्तों, बस दुआ करें, अल्लाह करे हमारे हुक्मरान, हमारे सियासतदान, हमारे अशराफिया को भी ये रुतबा नसीब हो। अल्लाह करे वो शहीद हों, उनके बच्चे इस रुतबे पे फायज हों। अल्लाह करे उनके सारे के सारे बच्चे शहीद हो जाएं और इस आला मुकाम पे फायज हो जाएं। आखिर वो इस सवाब से महरूम ना रह जाएं। बड़ी तल्ख हकीकत है कि आज से नहीं हज़ारों सालों से ये शहादत का रुतबा बहुत आला है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसको मैनिपुलेट किया जाता है, इसको टच दिया जाता है और टच दे के लोग गरीबों को अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करते हैं। अली मीन गंडापुर साहब भी भाग गए, बीबी साहिबा भी वहाँ से भाग गई, लेकिन मारे कौन गए? इसी तरीके से हुकूमत में जनाब मोहसिन नकवी साहब हैं और अता ताड़र साहब हैं, प्रोटोकॉल में आते हैं, बिल्कुल बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ हैं और V8 और V6 गाड़ियों पे आते हैं, धरने में घूम फिर के चले जाते हैं और 2-4 लोगों से बातचीत पूछ के और हॉस्पिटल का दौरा कर लिया और वहाँ से वापस चले जाते हैं और वो सोचते हैं कि हमने कश्मीर जो है ना फ़तह करने जितना स्वाब हासिल कर लिया, बहुत बड़ा मार्का सर कर लिया। और फिर मीडिया पे आते हैं और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हैं और वो समझते हैं कि बस हमसे नेक इस कायनात में कोई पैदा ही नहीं हुआ। और गरीबों का खून बह रहा है, गरीब हमेशा से चक्की में पिसता है और पिसता चला जा रहा है। मुख्तसर बात यह है कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि जो लोग पीटीआई से हैं, किसी भी सियासी जमात से, किसी भी मसलक से, किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, हमेशा जो जज्बात होते हैं उनकी फ़्लो में, उनकी बहाव में बह ना जाया करें, बल्कि एक मिनट के लिए रुका करें, सोचा करें कि आखिर क्या सही और क्या गलत है। कैटेगोरिकली, लॉजिकली, मंतक की बुनियाद पे चीज़ों को रैशनैलिटी के साथ सोचा करें। ज़रा अगर आप इन सारे मामलात को देखें तो आपको नज़र आएगा कि ये सिर्फ कुछ बड़े लोग हैं जिनकी आपस में लड़ाई है और वो आपको ये तासुर देते हैं कि असल में ये हम आपकी जंग लड़ रहे हैं। गरीब मेरी लोगों से बहस होती है तो वो मुझे यही कहते हैं, और भाई जो इमरान खान है, जो वो तो हकीकी आज़ादी की जंग लड़ रहा है। जनाब जो हमारे मियाँ नवाज शरीफ साहब हैं, मियाँ शहबाज शरीफ साहब हैं, वो तो हमारी मईशत की जंग लड़ रहे हैं, दुनिया में हमारा केस लड़ रहे हैं, पाकिस्तान की जंग लड़ रहे हैं। ये तासुर दिया जाता है, हकीकत में ऐसा कुछ नहीं होता। किसी को किसी की कोई फिक्र नहीं है। सारे के सारे बुनियादी तौर पे अपनी कुर्सियों के पीछे, अपनी आसाइशों के पीछे, अपनी अयाशियों के पीछे लगे हुए हैं और इस्तेमाल गरीब हो रहा है। और जाहिर सी बात है, अनवर मकसूद साहब कहते होते हैं ना, उनका एक बड़ा मशहूर फ़िक्र है, हाँ, इस्टेब्लिशमेंट के बारे में बोलते होते हैं कि आर्मी हमारी ज़रूरत है और हम आर्मी की ज़रूरत है, जब हम नहीं रहेंगे तो आर्मी क्या करेगी। तो बिल्कुल इसी तरीके से हुकूमत
جو بھی اشرافیہ ہے، جو بھی حکمران ہیں، انہوں نے ہم پہ ہی کرنی ہے. ہم نہیں رہیں گے تو وہ کیا کریں گے؟ تو ہمیں بھی انہوں نے کچھ نہ کچھ زندہ رہنے دینا ہے، لیکن صرف زندہ رہنے دینا ہے، قابل نہیں بننے دینا، مضبوط نہیں ہونے دینا، طاقتور نہیں بننے دینا. ہمارے ہاتھ میں 5 سال بعد الیکشن کرا دیے جاتے ہیں، ایک لالی پاپ دے دیا جاتا ہے کہ یہ عوام کے فیصلے سے، عوام کی ووٹ سے جو ہے نا حکومتیں قائم ہوتی ہیں. اس کی حقیقت بھی آپ کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے. لیکن اس ویڈیو سے جسٹ اتنا میں پیغام آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ تحمل مزاجی، ریشنیلٹی اور میچورٹی کا جو ہے نا مظاہرہ کیجیے. یہ اشرافیہ کسی کے کچھ کام نہیں آنے والے، چاہے وہ اس سائڈ والے ہیں چاہے وہ اس سائڈ والے ہیں. یہ ہمیں استعمال کریں گے، استعمال کرنے کے بعد کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوتا. آج میں دیکھ رہا تھا اخبار پہ سرخی کے اندر ایک بڑی تصویر لگی ہوئی، اور اس میں مریم صاحبہ جو ہے نا عیادت کر رہی ہیں ایک ہمارے بھائی کی جو کہ پولیس میں تھے، وہ زخمی ہوئے اور ان کی عیادت کر رہی ہیں. بہت اچھی بات ہے، کرنی چاہیے. لیکن ان کو شاید یہ بات یاد نہیں ہے کہ جو اسٹیٹ ہوتی ہے نا وہ سب کی ماں ہوتی ہے. وہ صرف ان لوگوں کی ماں نہیں ہوتی جو اس وقت ان کے کاز کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. اسٹیٹ وہ پی ٹی آئی کا، آپ اس کے برابر ایک وہ ایگزامپل لے لیں، وہ جو کنٹینر سے جس بندے کو اٹھا کے نیچے پھینک دیا گیا، کیا کسی نے اس کی مذمت کی ہے؟ کیا کسی نے اس کی تحقیق کرنے کی کوشش کی ہے؟ کیا حکومتی، کیا وہ پاکستانی نہیں تھا؟ کیا وہ مسلمان نہیں تھا؟ یا وہ پھر انسانی درجے سے نیچے والی کوئی چیز تھی؟ وہ انسان نہیں تھا؟ اس کے بارے میں ہم نے کیا کیا؟ کیا اسٹیٹمنٹ آئی ہے پرائم منسٹر کی؟ کیا اسٹیٹمنٹ آئی ہے وزیر اعلیٰ کی؟ ہمارے جو بھی ارباب اختیار ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہوا کہ ہمیں اپنی پارٹی والا، اپنے نظریے والا شہید اور دوسرے والا مردار لگتا ہے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ریشنیلٹی کی بنیاد کے اوپر، عقل و خرد کی بنیاد کے اوپر چیزوں کو سوچیں، سمجھنے کے بعد یہ فیصلہ کریں کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں. اور وہ کہتے ہیں نا کہ چڑیاں بھی اگر گٹھی ہو جائیں نا تو شیر کی کھال ادھیڑ کے رکھ دیتی ہیں. تو بس بات یہ ہوتی ہے کہ ہمیں اگٹھا نہیں ہونے دیا جاتا، اور ہم ہوتے بھی نہیں ہیں. اور یہ اشرافیہ، یہ لوگ جو ہم پہ تسلط قائم کیے ہوئے ہیں، یہ ہمیں 70 سالوں سے، کیا 70,000 سالوں سے، دیکھیں ساری انسانی تاریخ کو دیکھیں، ایسا ہی ہوتا چلا آیا ہے کہ چند لوگ، چند خاندان، چند عمراء ہمارے اوپر، غریبوں کے اوپر حکمرانی کرتے آئے. اب ذرا دیکھیں، ایک امیجن کریں اور تاریخ اٹھائیں اور تاریخ میں جا کے دیکھیں کہ حکمران طبقہ اور وہ طبقہ جو تسلط قائم کر لیتا ہے وہ کتنا سا ہوتا ہے، اس کی وہ نمبرز کتنے ہوتے ہیں، بہت کم ہوتے ہیں. لیکن وہ تسلط کتنے لوگوں پہ قائم کر کے رکھتے ہیں، کتنا ظلم و جبر کرتے کہ ان کو اپنے معاملات کے لیے استعمال کرتے ہیں. ہمیشہ سے ایسا ہوتا ہے، اور اب بھی ایسا ہوتا چلا جا رہا ہے. پچھلے 70 سالوں کی تاریخ میں دیکھ لیں، پاکستان میں کتنے حکمران گزرے، اور پھر کتنے کروڑوں کے لوگ جو اس سے پہلے بھی، ہم سے پہلے جو ہمارے باپ دادا تھے جو چلے گئے، فوت ہو گئے، ختم ہو گئے، وہ بھی اپنی زندگیاں، پوری زندگیاں جو ہے نا اسی طرح قسم پرسی کی زندگی، غربت کی زندگی، مفلسی کی زندگی، پریشانی کی زندگی گزار کے چلے گئے. لیکن اشرافیہ نے تو اس وقت بھی مزے لیے، آج بھی لے رہی ہے، بعد میں بھی لے گی. تو کہنے کا مقصد یہ کہ تھوڑے سے ریشنل ہو جائیں، اور سوشل میڈیا پہ جو ایک طوفان بدتمیزی ہے اور ایک جو نفرت کا جو سمندر بھڑکایا جا رہا ہے اس سے پرہیز کریں. اپنے آپ کو مضبوط کریں، اپنی ذات کے اوپر انویسٹ کریں. تبدیلی اپنی ذات سے شروع کریں. ہمیشہ تبدیلی کا آغاز ہی نا اپنی ذات سے ہوتا ہے. اگر ہم بڑے بڑے دعوے کریں، بڑی بڑی باتیں کریں، لیکن ہم جب کوئی بھی ہمیں اپنی زندگی کے اندر کوئی معاملات کرنے پڑ جائیں، اس میں ہم اخلاقیات کا اور سچائی کا دامن چھوڑ دیں، تو پھر ہم تبدیلی کے دعوے دار نہیں ہو سکتے. تو جس طرح ہماری اشرافیہ کے اندر غلطیاں موجود ہیں، اسی طریقے سے ہمارے اندر بھی موجود ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان کی غلطیاں، ظاہر سی بات ہے، وہ بہت زیادہ لوگوں کو افیکٹ کرتی ہیں. ہماری ہماری اپنی پرسنل لائف تک ہو سکتی ہیں، یا ہمارے ارد گرد رہنے والے لوگوں کے ساتھ ان کا مسئلہ ہو سکتا ہے، معاملہ ہو سکتا ہے. تو اپنے آپ کو مضبوط کریں، تبدیلی کا آغاز اپنی ذات سے شروع کریں. اپنے میزبان فواد احمد عباسی کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.